वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सब यूट्यूब फैमिली को मेरा सलाम। अल्लाह ताला आप लोगों को खुश रखे, आबाद रखे, नेक बनाए और 5 वक्त नमाजी बनाए, नेक काम करने की तौफीक अता फरमाए। आज हम अल सूरा सूरत की आयत नंबर 15 से शुरू करेंगे इंशाल्लाह तर्जुमा। ज़रूर गौर किया करें। अल्लाह ताला आप लोगों को इस पे गौर करना और नेक काम करने की तौफीक अता फरमाए। आयत नंबर 15, लिहाजा आप इस दीन की तरफ सबको बुलाओ। लिहाजा आप इस दीन की तरफ सबको बुलाओ और साबित कदम रहें जैसे आपको हुक्म दिया गया है, और इनकी ख्वाहिशात की पैरवी ना करें जो आजकल हम ख्वाहिशों के पीछे भाग रहे हैं। और कह दीजिए, अल्लाह ने जो किताब भी नाजिल की है, इसमें जो भी किताब नाजिल की है, मैं इस पर ईमान लाता हूँ और मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं तुम्हारे दरमियान इंसाफ करूं। अल्लाह ही हमारा रब है और तुम्हारा भी रब है। हमारा भी है और तुम्हारा भी है। हमारे लिए हमारे अमाल हैं और तुम्हारे लिए तुम्हारे अमाल। हमारे और तुम्हारे दरमियान कोई झगड़ा नहीं। अल्लाह रोज़े क़यामत हम सब को जमा करेगा और इसी की तरफ लौट कर जाना है। बेशक इसमें कोई शक नहीं। और जो लोग अल्लाह के बारे में इसी को तस्लीम कर लें, जो लोग अल्लाह ताला के बारे में इसको तस्लीम कर लें जाने के बाद झगड़ते हैं, इनकी दलील इनके रब के नज़दीक बातिल है। जो सामने अल्लाह ताला को मान लेते हैं और उनके जाने के बाद फिर झगड़ते हैं तो वो बातिल हैं और इन पर अल्लाह का गज़ब है और इनके लिए बहुत सख्त अजाब है। अल्लाह ही है जिसने हक के साथ किताब और तराजू नाजिल की। किताब भी नाजिल की और तराजू भी नाजिल किया। और आपको क्या मालूम कि शायद क़यामत करीब ही हो। क़यामत में हमारे अमाल तोले जाएंगे। जो लोग इस क़यामत पर ईमान नहीं रखते वो इसके लिए जल्दी मचाते हैं, और जो लोग ईमान लाए वो इससे डरने वाले हैं और वो जानते हैं कि वो बरहक है। आगाह रहो, बिलाशुबा जो लोग क़यामत के बारे में झगड़ते हैं वो दूर की गुमराही में मुब्तला हैं। तौबा इस्तग़फ़ार। अल्लाह अपने बंदों पर बहुत मेहरबान है। बेशक वो जिसे चाहता है रिज़्क़ देता है और जिसे और खूब ताकत निहायत गालिब है। वो खूब ताकतवर और गालिब है। जो शख्स आखिरत की खेती चाहता है हम इसके लिए इसकी खेती में इजाफा करते हैं, और जो शख्स दुनिया की खेती चाहता है हम उसे इसमें से कुछ ज़्यादा देते हैं और इसके लिए आखिरत में कोई हिस्सा नहीं। तौबा इस्तग़फ़ार। इतनी तौबा करो कि अल्लाह ताला हमें माफ़ कर दे। जो दुनिया में इतने पैसे दिखा रहे हैं, इतनी शान व शौकत दिखा रहे हैं, अल्लाह ताला उनको माफ़ करे और उनको अल्लाह ताला आखिरत में भी उनका हिस्सा रखे। हमारा तो अल्लाह ताला ज़रूर रखेगा, क्योंकि हमें दुनिया में कम मिलेगा तो हम ये नहीं सोचें कि वो उनके पास ज़्यादा है हमारे पास कम है। आखिरत में हमें ज़रूर मिलेगा। जिनको दुनिया में ज़्यादा मिल जाता है तो वो डरें आखिरत से। आप जालिमों को देखेंगे वो इन अमालों की सज़ा से डर रहे होंगे जो उन्होंने कमाए, जबकि वो सज़ा इन पर आकर रहेगी। और जो लोग ईमान लाए और उन्होंने नेक अमाल किए वो जन्नत के बागात में होंगे। सुभान अल्लाह। इनके लिए इनके रब के पास वो सब कुछ होगा जो वो चाहेंगे। यही बहुत बड़ा फजल है। सुभान अल्लाह।
یہی فضل ہے جس کی اللہ اپنے ان بندوں کو بشارت دیتا ہے جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک اعمال کیے۔ اے نبی، آپ کہہ دیجئے میں تم سے اس تبلیغ رسالت پر کس صلے کا سوال کرتا ہوں، مگر قرب داری کی محبت ضرور چاہتا ہوں، اور جو شخص کوئی نیکی کماتا ہے تو ہم اس کے لیے اس میں بھلائی بڑھا دیتے ہیں۔ بے شک اللہ بہت بخشنے والا نہایت قدردان ہے۔ اگر آپ تھوڑی سی بھی نیکی کرو گے تو اللہ تعالیٰ اس میں بڑھا کے دیتا ہے آپ لوگوں کو، بہت بڑا قدردان ہے۔ ٹھیک ہے، کیا وہ کہتے ہیں کہ اس نے اللہ پر جھوٹ گھڑ لیا ہے؟ سو اگر اللہ چاہے تو آپ کے دل پر مہر لگا دے، اور اللہ باطل کو مٹاتا ہے اور حق کو اپنے کلمات کے ذریعے سے ثابت کرتا ہے۔ بلا شبہ وہ سینوں کے راز خوب جانتا ہے۔ جس کے بھی سینے میں کوئی راز ہے تو اللہ تعالیٰ جانتا ہے۔ کوئی اگر غلط کر رہا ہے، کوئی اگر دغا کر رہا ہے، کسی کے ساتھ فراڈ کر رہا ہے، تو وہ بھی اللہ جانتا ہے کہ اس کے دل میں، اس کے خاطر اس کے دل میں اس کے لیے کیا ہے۔ تو یہ نہ سوچیں کہ میں چوری کر رہا ہوں یا کچھ کر رہا ہوں یا کسی کے ساتھ زیادتی کر رہا ہوں تو مجھے کوئی نہیں دیکھ رہا، اللہ دیکھ رہا ہے۔ اور وہی تو ہے جو اپنے بندوں کی توبہ قبول کرتا ہے اور ان کی برائیوں سے درگزر فرماتا ہے، اور جو کچھ تم کر رہے ہو اسے جانتا ہے۔ بے شک اور وہ ان لوگوں کی دعا قبول کرتا ہے جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک اعمال کیے، اور وہ انہیں اپنے فضل سے زیادہ دیتا ہے، اور کافروں کے لیے بہت سخت عذاب ہے۔ توبہ استغفار۔ اور اگر اللہ اپنے تمام بندوں کے لیے رزق فراخ کر دے تو وہ زمین میں ضرور سرکشی کرتے، لیکن وہ اس اندازے سے رزق نازل کرتا ہے جتنا چاہتا ہے۔ بلا شبہ وہ اپنے بندوں سے خوب باخبر ہے، انہیں خوب دیکھنے والا ہے۔ اور وہی ہے جو لوگوں کے نا امید ہو جانے کے بعد بارش نازل کرتا ہے اور وہ اپنی رحمت پھیلا دیتا ہے، اور وہی کارساز تعریف کیا ہوا ہے۔ اور اسی کی نشانیوں میں سے ہے آسمانوں اور زمین کا پیدا کرنا، اور جو بھی چلنے پھرنے والے اس نے ان دنوں میں پھیلا رکھے ہیں، وہ جب بھی چاہے ان کے جمع کرنے پر قادر ہے۔ دنیا میں آج کل جو بھی ہے، جانور ہیں، انسان ہیں، جو بھی ہیں، وہ اللہ تعالیٰ اگر چاہے تو 1 سیکنڈ میں جمع کر سکتا ہے، پر اللہ تعالیٰ نے جو مدت دی ہے، جو ٹائم ہے اس پہ مقرر ہے، وہ کس وقت آ جائے، کب آ جائے، کسی کو کوئی پتہ نہیں ہے۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ سے ہر وقت ڈرتے رہنا چاہیے اور اللہ تعالیٰ سے ہر وقت معافی مانگتے رہنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کرے اور نیک بنائے، آمین۔ میرا چینل سبسکرائب کیا کریں، لائک کیا کریں، شیئر کیا کریں۔ نہ ہی لائک کرتے ہیں، نہ ہی شیئر کرتے ہیں، اور نہ ہی کچھ کرتے ہیں، کیونکہ دین کی طرف آنا بہت مشکل ہو گیا ہے آپ لوگوں کا۔ دنیا میں اتنی افراتفری اور اتنے ہنگامے ویڈیو میں ہیں تو وہ دیکھیں یا پھر نیک بات سنیں۔ یہ بھی ایک دماغ اور دل سے ہوتا ہے۔ جب انسان کے پاس اللہ تعالیٰ کا ڈر ہو تو پھر اللہ تعالیٰ کی بات پہ غور کیا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو معاف کرے، نیک بنائے اور ہدایت بخشے، آمین۔